अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ऑल के बटन पर क्लिक कर दे ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तवस्सुल से हमें मिले। अब आप देखिए दूसरा इम्तिहान हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु व तस्लीम का, कि हजरत हाजरा और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों नन्हे थे। हजरत इस्माइल नन्हे थे, हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उनकी वालिदा थी। बेआबो गया वादी, बेआबो गया मक्का मुकर्रमा में। वहां से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को शाम जाने का हुक्म मिला और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु व तस्लीम को हुक्म मिला बेटे को और बीवी को यही छोड़ के जाओ जहां कोई आबादी नहीं थी, न घर है न और कोई चीज है, न कोई इंसान वहां पर है, कुछ भी नहीं, बेआबो गया वादी। और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी से फरमाते हैं कि मैं जा रहा हूं, तुम लोग यहां रहो। तो बीवी ने कहा यहां ना पानी है, जो कुछ हमारे पास है मुख्तसर है वो खत्म हो गया, तो क्या करेंगे, न यहां कोई दूर तक इंसान नजर आता है, कैसे यहां पर रहेंगे। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चुप रहे। क्या उस हजरत हाजरा की अजमत को सलाम, कितनी अजमत वाली खातून थी। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम चुप रहे तो हजरत हाजरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने पूछ लिया कि अब आप जा ही रहे हैं तो मुझे ये तो बता दीजिए, क्या अल्लाह ने आपसे फरमाया है। बस इतना सुनना था कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने फरमाया हाँ ये मेरे रब का हुक्म। कहा फिर खुशी से जाइए, जिसने आपको जाने का हुक्म दिया है वही हमारे हिफाजत का भी एहतमाम करने वाला है। ये तवक्कुल था रब पर, ये रब पर तवक्कुल था। और फिर आप जानते हैं कि अपने बेटे की गर्दन पर फलम्मा बलगा माअहु साय, जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम उस उम्र को पहुंचे जब बाप का हाथ बढ़ा सकते हैं, ऐसे मौके पर अल्लाह ने उनको हुक्म दिया कि अपने बेटे को ज़बह करो। तो कितना सख्त इम्तिहान था। लेकिन इस सारे इम्तिहान के अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के मकाम और मर्तबे को, जो खलील का ताज अल्लाह ने अता फरमाया था, दुनिया के सामने ये बताना था रब्बे कदीर को कि मैं तो जानता हूं कि मेरा इब्राहिम कैसा है, लेकिन इस इम्तिहान की वादियों से गुजार कर तुम्हें भी बता दूं कि जरा देखो मेरी मोहब्बत में मेरा इब्राहिम क्या क्या कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाता है। तो अंबिया का इम्तिहान जो है ना, वो इसलिए होता है ताकि उनके मर्तबे को लोग समझ सकें, उनके मकाम को लोग समझ सके, लोगों के सामने उनके मकाम और मर्तबे को बताना मकसूद होता है। इसी तरीके से मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इम्तिहान हुआ, सख्त इम्तिहान, बहुत सख्त। और उसको कुरान मुकद्दस में रब्बे कदीर ने इरशाद फरमाया फनज्जैनाका मिनल गम व फतन्नाका फुतूना। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल इरशाद फरमाता है आपको गम से नजात दी और हमने मुख्तलिफ तरीकों से खूब अच्छी तरह आजमाया, यानी अल्लाह ने हर तरीके से आजमाया। जैसा कि आप जानते हैं कि आगे दरिया, पीछे फिरौन की फौज, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलातु व तस्लीम अपने रब पर भरोसा किए हुए थे, तो अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने बचा लिया और हमसे नजात अता फरमाई। ऐसे ही मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी इम्तिहान हुआ, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी इम्तिहान हुआ। बस ये नुक्ता ज़हन में रखिएगा, सबका इम्तिहान टेम्परेरी हुआ, कुछ महीनों का, कुछ सालों का, कुछ वक्त का, लेकिन सबसे सख्त इम्तिहान मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। एक बहुत बड़े सीरत निगार ने लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 63 साल की थी, और अगर हुजूर की इस 63 साल जिंदगी में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आराम के दिन और साल कितने गुजरे, अगर इसका जायजा लिया जाए तो पूरी तहकीक के बाद मैक्सिमम हुजूर के 2 साल को हम कह सकते हैं कि हुजूर के आराम के गुजरे, वरना पूरे 61 साल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इम्तिहान से गुजरे। खुद हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इम्तिहान के हवाले से जब पूछा गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सबसे सख्त तरीन इम्तिहान किसका होता है, तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का इम्तिहान सबसे सख्त होता है, और उसके बाद जो भी अंबिया के रास्ते पर चलेगा अल्लाह उसका भी इम्तिहान उसके दीनी स्टेटस के मुताबिक लेगा। जितना दीन में वो मजबूत होगा उतना ही उसका इम्तिहान भी सख्त होगा। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। अब मैं थोड़ा सा समझा दूं, जो इम्तिहान को और आजमाइश को ये तसव्वुर करते हैं कि पता नहीं अल्लाह अज़्ज़ व जल हमारे साथ इस तरीके से माज़ अल्लाह जो कहते हैं ये क्यों करता है, तो मैं बुखारी और मुस्लिम की 2-3 हदीस आपको सुना दूं, जिससे कभी अल्लाह न करे किसी इम्तिहान में माल की तंगी है, औलाद की बीमारी है, तंगदस्ती का मामला है, बहुत सारी परेशानियां, जिस्म की बीमारियां हैं, ये सब आए, अल्लाह न करे अगर जिंदगी में लिखी और ये चीजें आ गई, तो उस वक्त हुजूर के इस इरशाद को अपने पेश नजर रखना। जब इस इरशाद को पेश नजर रखोगे तो मुसीबतें भी आपको नेमत नजर आएंगी। आइए मैं आपको सुना, हजरत अबी सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, टॉप लेवल की मुत्तफक अलैह हदीस,
یہ حدیث بخاری شریف میں بھی ہے اور یہ حدیث مسلم شریف میں بھی ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو کوئی رنج، کوئی دکھ، کوئی فکر، کوئی تکلیف، کوئی اذیت اور کوئی غم نہیں پہنچتا یہاں تک کہ کانٹا جو اسے چبھے مگر اللہ تعالیٰ اس کے سبب سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. یعنی جو غم پہنچتا ہے، جو تکلیف پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کے عوض کے اندر گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے. اب یہ حدیث جو سنانے جا رہا ہوں، اس حدیث کو سننے کے بعد یقیناً مصیبتوں میں گرفتار لوگ اپنی قسمت پر ناز کریں گے. یہ بھی بخاری شریف کی حدیث ہے. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ. اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے اسے آزمائش میں مبتلا کر دیتا ہے. یعنی اگر آزمائش ہو رہی ہے، امتحان ہو رہا ہے، تکلیفیں آ رہی ہیں، تو بس یہ سمجھ لینا کہ اللہ نے ہم سے بھلائی کا ارادہ فرما لیا ہے. بھلائی کا ارادہ. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ اور ہم کبھی بخار میں گرفتار ہوتے ہیں، سر درد میں گرفتار ہوتے ہیں اور پریشانیوں میں گرفتار ہوتے ہیں، تو دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرماتے ہیں. یہ بھی بخاری اور مسلم کی حدیث ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ کو شدید بخار تھا. میں نے جسم مبارک کو ہاتھ لگاتے ہوئے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو تو بہت سخت بخار ہے. تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اتنا بخار ہوتا ہے جتنا تم میں سے 2 آدمیوں کو ہوتا ہے. جتنا تم میں سے 2 آدمیوں کو بخار ہوتا ہے نا، مجھے اتنا بخار ہوتا ہے. تو میں نے عرض کیا، اس لیے کہ آپ کو اجر بھی اللہ دگنا مل دیتا ہے. آپ نے فرمایا ہاں. اب سنیے حضور نے کیا فرمایا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کو کسی مرض کی یا اس کے علاوہ کوئی تکلیف نہیں پہنچتی مگر اللہ اس کے سبب اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہے. جیسے درخت سے پتے جھڑ جاتے ہیں، درخت سے جس طرح سے پتے جھڑ جاتے ہیں مصیبتوں کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ ویسے ہی اس کو گناہوں سے نجات عطا فرما دیتا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہم کبھی بخار کو برا بھلا کہتے ہیں، بیماریوں کو برا بھلا کہتے ہیں. اب اس کے حوالے سے آپ حدیث شریف سماعت فرمائیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صاحب کے یہاں تشریف لے گئے. آپ نے ان سے پوچھا، کیا بات ہے کہ تم کپ کپا رہی ہو؟ انہوں نے کہا، بخار کی وجہ سے اللہ اس میں برکت نہ دے. یعنی انہوں نے بخار کو برا کہا کہ اللہ بخار میں برکت نہ دے، میں بخار کی وجہ سے کپ کپا رہی ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ارشاد فرمایا، بخار کو برا نہ کہو، بخار کو برا نہ کہو. بخار گناہوں کو اس طرح سے لے جاتا ہے جس طرح بھٹی لوہے کے میل کو دور کر دیا کرتی ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہاں سے یہ بات سمجھ میں آئی کہ ابتلا ہو یا آزمائش، جتنا انسان دین میں جتنا سخت ہوگا اور اللہ اور اس کے رسول کے راستے پر جتنا زیادہ چلے گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا امتحان اتنا ہی سخت ہوگا. اور جب وہ اس امتحان کے اندر نہ دامن توحید چھوڑے، نہ پروردگار کی رحمت کے دامن کو چھوڑے، نہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن رحمت کو چھوڑے اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کرے، تو پھر اللہ تعالیٰ اسے مقام اور مرتبہ بھی عطا فرماتا ہے اور پروردگار جل جلالہ اس کے گناہوں کو مٹا بھی دیتا ہے. بس ایک حدیث شریف اور عرض کر دوں، حالانکہ موضوع بڑا طویل ہے، جیسا کہ اب میں عرض کر دوں، یہ حدیث شریف آپ سن لیں تاکہ آپ کو تھوڑا سا اطمینان جو ہے یہ نصیب ہو جائے گا. ابن ماجہ کی حدیث ہے. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا، کون لوگ سخت بلاؤں میں مبتلا ہوتے ہیں؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلے انبیاء، پھر ان سے جو قریب ہیں، پھر ان کے بعد جو افضل ہیں. آدمی اپنے دین کے مطابق آزمایا جاتا ہے. اگر دین میں سخت ہے تو بلا بھی سخت ہوگی، اور اگر دین میں کمزور ہے تو اس پر آسانی کی جاتی ہے. یعنی اگر امتحان نہ ہو تو گویا دین میں کمزوری کی علامت ہے. یہ دین میں کمزوری کی علامت ہے. یہی سلسلہ ہمیشہ رہتا ہے یہاں تک کہ وہ زمین پر یوں چلتا ہے کہ اس پر کوئی گناہ نہیں رہتا. یعنی ایک بندہ جو ابتلا میں گرفتار ہوا، پریشانی میں گرفتار ہوا، اور انہی پریشانیوں کے ساتھ وہ زمین پر چلتا رہتا ہے، لیکن ان پریشانیوں سے اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اس کی خطاؤں کو درگزر فرماتا ہے. اب آخری حدیث سماعت فرمائیں. اللہ نے ایک بندے کی تقدیر کے اندر، یعنی کسی بندے کی تقدیر کے اندر بہت اونچا مرتبہ لکھا ہے، بہت اونچا مرتبہ.
लेकिन उसकी कोई इबादत ऐसी नहीं होती जिसके जरिए वो उस ऊंचे मर्तबे तक पहुंच सके। कोई ऐसी इबादत उसकी नहीं होती। वो इतनी इबादत करता है जिससे वो मकाम तो हासिल नहीं हो सकता। तो हदीस शरीफ में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, फिर अल्लाह उसे इम्तिहान में गिरफ्तार करता है, रंज में गिरफ्तार, गम में गिरफ्तार। तो जब रंज और गम में अल्लाह उसे गिरफ्तार करता है और उस गिरफ्तार होने के बाद वो अल्लाह के शिकवे की बजाय सब्र करता है, तो अल्लाह ताला वो मकाम उसे अता फरमा देता है। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हुक्म मिलना बेटे की गर्दन पर छुरी चलाने का, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बेआबो गया वादी में बेटे और बीवी को छोड़कर जाने का हुक्म मिलना, नारे नमरूद के अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ले जाने का हुक्म मिलना, डालने का इम्तिहान होना, ये सारी चीजों से हमको ये समझना है कि चूंकि मर्तबा बहुत बड़ा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का, इसलिए अल्लाह ने उनका इम्तिहान भी इसी तरीके से लिया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो कभी भी आजमाइश और इब्तिला में जब अगर गिरफ्तार हो तो घबराने की जरूरत नहीं। इसीलिए मेरे उस्ताद गिरामी हुजूर रईसुल मुफस्सिरीन अक्सर जब कोई मसला होता है तो इम्तिहान की बात आती है मुसलमानों की या किसी की भी, तो फरमाते बस मौलाना यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह तूने ही इम्तिहान में गिरफ्तार किया है और तू ही इम्तिहान से हमें पास करके निकाल दे। बस ये दुआ करनी चाहिए। हम कोई भी ऐसे नहीं जो इम्तिहान के लायक हों, कमजोर हैं, नातबा हैं, दीनी एतबार से भी कमजोर हैं। हम इस लायक नहीं कि अल्लाह के इम्तिहान में पास हो सके, लेकिन जिसने इम्तिहान में गिरफ्तार किया है वही अपने फजल करम से इम्तिहान में पास भी कर दे और कामयाबी से निकाल दे। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मीद है आपको बयान पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें ताकि उनके अमल में इजाफा हो सके और सवाबदार हासिल कर सके। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपकी वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।